हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज की कहानी सिर्फ एक डरावनी दास्तान नहीं, बल्कि एक ऐसी बददुआ का किस्सा है जो नस्लों का पीछा करती रही। अगर आप अकेले बैठे हैं, ये कहानी सुन रहे हैं, तो पहले अपने आसपास जरा नजर दौड़ाएं। कहीं कोई सांस आपके कान के बिल्कुल पास तो नहीं चल रही। चलिए आज की कहानी अपनी शुरू करते हैं। बदीन के एक सुनसान गांव में एक पुरानी बसीदा हवेली खड़ी थी। लोग इसे महक महल कहते थे। कहा जाता था कि इस हवेली पर एक नागिन की बददुआ पड़ी हुई है। सदियों पहले एक नौजवान सिकंदर जंगल में शिकार कर रहा था। इसने गलती से एक नागिन को मार दिया। वो आम सांप नहीं, बल्कि एक देवनाग कबीले की थी। मरते वक्त नागिन ने एक लर्जती आवाज में कहा, मैं तुम्हारी आने वाली नस्लों को चैन से नहीं जीने दूंगी और तुम्हारी बेटियां जवानी की दहलीज पर ही मर जाएंगी। इसी लम्हे से लानत शुरू होगी। इस खानदान में पैदा होने वाली हर लड़की 21 साल की उम्र में मर जाती थी। मौत भी आम मौत नहीं, आंखें जहर से हरी, सांस रुकी हुई और जिस्म नीला। आज की कहानी सिकंदर की परपोती जोया से शुरू होती है। जोया कम उम्र थी, नरम दिल, खूबसूरत, मगर इसके चेहरे पर हमेशा एक अनजान सा खौफ रहता। जोया के 21 साल पूरे होने में चंद दिन रहते थे। इसकी माँ हर रात इसके बिस्तर के सरहाने चांदी का तवीज रख जाती और कहती, बेटा शाम होते ही बाहर नहीं निकलना, चाहे कुछ भी हो जाए। मगर जोया को हमेशा लगता कि ये सब कहानियां वहम और पुराने वक्तों की डर है। एक रात जोया खिड़की के पास खड़ी थी। चांदनी फैली हुई थी। हवेली के पास मौजूद तालाब पर कोई औरत झुकी हुई नजर आई। इसकी कमर टूटी हुई, बाल बहुत लंबे और हाथ पानी में ऐसे जैसे कुछ तलाश कर रही हो। अचानक वो औरत आहिस्ता से मुड़ी। इसकी आंखें मुकम्मल जर्द सब्ज थी, जिनमें जहर तैरता दिखाई देता था। इसके होंठ मामूली से खुले और सांप की तरह इसकी आवाज निकली। जोया की आवाज हलक में अटक गई। वो पीछे होकर जमीन पर गिर गई। इस रात जोया ने ख्वाब में भी इसी औरत को देखा जो सरगोशी में कह रही थी, जोया मेरा हक मुझे वापस दो। जोया के साथ बचपन से एक लड़का रहता था, अरमान। वो हर खुशी हर खौफ में इसका साथी था। जब अरमान ने जोया की हालत देखी, इसकी सांस कभी तेज कभी रुकी हुई, इसकी कलाइयों पर हरे निशान, तो वो इसे हर मौलवी हकीम के पास लेकर गया। हर कोई एक ही बात कहता, इस पर बहुत पुरानी सायादारी है। मगर अरमान हिम्मत नहीं हारा। आखिरकार जोया की नानी ने वो राज खोल दिया जो बरसों छुपाया गया था। इन्होंने कपकपाती आवाज में कहा, सिकंदर ने एक नागिन को मारा था। वो मर कर बददुआ दे गई थी। ये औरत जो जोया को नजर आ रही है वही नागिन है। इसे अपनी मौत का बदला चाहिए, वरना जोया नहीं बचेगी। अरमान ने पूछा, इससे कैसे बच सकते हैं? नानी ने कहा, सिर्फ एक तरीका है, नागिन की रूह को आजाद करना। इसकी रूह अब तक इसी महक महल में कैद है। रात के 12 बजे चांद ग्रहण की हल्की सुर्खी के साथ अरमान और जोया हवेली पहुंचे। दरवाजा बगैर छुए खुद ब खुद अजीब सी आवाज के साथ खुल गया। अंदर धूल, पुराने लकड़ी की खुशबू और एक घुटन थी, जैसे कोई सांस इनके चेहरे के बहुत करीब ले रहा हो। जोया की नब्ज एकदम तेज हो गई, फिर वो बेहोश हो गई।
حویلی میں ایک سرگوشی گونجی، میری روح تلاش کرو۔ حویلی کے نیچے ایک تاریخی تہہ خانہ تھا۔ وہاں دیوار کی اینٹوں کے پیچھے ایک سیاہ ڈائری دبی ہوئی تھی۔ اس میں لکھا تھا، میری موت حادثہ نہیں تھی، مجھے قتل کیا گیا، میری چیخیں آج بھی زمین میں قید ہیں۔ آخر میں ایک جلا ہوا نشان تھا، سام کا دیوتا نشان۔ ڈائری ہاتھ میں آتے ہی تہہ خانہ لرزنے لگا، چھت کی مٹی گری اور زویا کے اندر سے ایک بھاری آواز نکلی، ارمان مجھے یہاں سے لے چلو، وہ آ رہی ہے۔ اندھیرے میں سے ایک عجیب سی لمبی بھیگی زلفیں اور سبز آنکھیں جو انسان کو سن کر دیتی تھی، وہ فضا میں پھسلتی ہوئی ارمان کے بالکل پاس آئی۔ اس کی آواز بہت مدھم مگر زہر بری تھی، زویا کی عمر پوری ہو گئی، مجھے میرا لہو چاہیے، ارمان چیخا، میں اسے تمہیں نہیں دوں گا۔ ناگن کی تیز چیخ سے پوری حویلی ہل گئی۔ ارمان کو ڈائری کا حصہ آخری جملہ یاد تھا، روح کو آزاد کرو ورنہ لعنت کبھی نہیں ٹوٹے گی۔ روح جہاں قتل ہوئی تھی وہ جگہ تالاب کے نیچے تھی۔ ارمان زویا کو اٹھا کر تالاب کی طرف دوڑا، پیچھے ناگن سسکیاں بھرتی ہوئی، جوں قریب آتی پانی ابلنے لگتا۔ ارمان نے بغیر سوچے تالاب میں چھلانگ لگا دی۔ پانی کے نیچے چاندی کا ایک برتن دبا ہوا تھا، وہی برتن جس میں ناگن کی آخری چیخ قید کی گئی تھی۔ ارمان نے زور لگا کے اسے توڑ دیا۔ تالاب میں سے سبز دھواں نکلا، آسمان تک پہنچا، پھر خاموشی چھا گئی اور لعنت ٹوٹ گئی۔ زویا محفوظ تھی، ناگن کی روح آزاد ہو گئی، مگر ارمان تب سے خاموش تھا۔ اس کی آنکھوں کے کنارے ہلکی سبز جھلک رہی تھی۔ زویا نے ایک بار اسے پکارا تو اس کی سانسیں، اس کی آواز ہلکی نکلی۔ کیا لعنت واقعی ٹوٹی یا وہ کسی اور جسم میں بس چکی تھی؟ دوستو، یہ کہانی ختم ضرور ہوئی، مگر کچھ سوال آج بھی زندہ ہیں۔ کیا ناگن نے واقعی بددعا واپس لے لی یا کسی نئی روح نے جنم لے لیا؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو میری سٹوری کو اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم پھر کسی اور ڈرونی رات میں ملتے ہیں۔ اپنے ڈھیر ساری دعاؤں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔